अस्सलाम वालेकुम। आज 5 बजे में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ सादिया फौज और मैं हूँ मोनिस रजा। हेडलाइंस आपने मुलाहजा की। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, सेनेटर सलीम मांडवीवाला की जेर सदारत प्लानिंग एंड डेवलपमेंट कमेटी के अजलास में पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकनॉमिक्स ने इंकिशाफ किया है कि मुल्क में तालीम याफ्ता 24% मर्द और 40% खवातीन बेरोजगार हैं। एक चपरासी की नौकरी के लिए 1.5 लाख दरखास्तें आईं, जिनमें एमफिल करने वाले भी शामिल थे। इस हवाले से मजीद जानते हैं आज इसके नुमाइंदे उस्मान मुजफ्फर से। उस्मान मुजफ्फर, बताइएगा मजीद क्या इंकिशाफात सामने आए? जी यासिर नजर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, सेनेटर सलीम मांडवीवाला की ज़ेर सदारत प्लानिंग एंड डेवलपमेंट कमेटी जो है इसका इजलास हुआ है और इसमें जो पढ़ी लिखी खवातीन हैं इनकी बेरोजगारी का भी इंकशाफ हुआ और जो फिगर बताए गए हैं वो इंतहाई हैरत अंगेज हैं और उसमें मुल्क में मजमूई तौर पर 24% पढ़े लिखे अफराद जो हैं वो बेरोजगार हैं। ये कमेटी को पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकनॉमिक्स की जानिब से ब्रीफिंग दी गई है। इसी तरह मुल्क में जो पढ़ी लिखी खवातीन हैं उनमें 40% जो खवातीन हैं वो बेरोजगार हैं। इसी तरह एक और भी दिलचस्प मुकालमा हुआ इस कमेटी में, जिसमें बाज लोग नौकरी ना मिलने के बायस एमफिल हैं वो ये बताया गया है कि वो दाखिला लेते हैं और एक चपरासी की नौकरी के लिए जो हाई कोर्ट में पोस्ट एडवर्टाइज हुई थी तकरीबन 1.5 लाख अफराद ने उसके लिए दरख्वास्तें दी हैं। तो इस तरह इन अफराद में वो लोग भी शामिल थे जिन्होंने एमफिल किया हुआ था। तो इस तरह मजमूई तौर पर बताया गया है कि मुल्क में 24% पढ़े लिखे जो अफराद बेरोजगार, इसमें 40% जो खवातीन भी शामिल हैं। और दिन गुजरने के साथ ये भी बताया गया है कमेटी की जो रिपोर्ट पेश की गई है और उसमें इंकशाफ किया गया है कि दिन गुजरने के साथ साथ इन अफराद की तादाद में मुसलसल इजाफा भी हो रहा है और ज्यादातर वो लोग हैं जो पढ़े लिखे, खास तौर पर जिन्होंने एमफिल और पीएचडी की डिग्रियां भी हासिल कर रखी हैं। यासिर नजर, बहुत शुक्रिया हमें तफसीलन बताने के लिए। इस्लामाबाद में जराइम खतरनाक हद तक बढ़ गए हैं। कातिल सड़कों पर सरेआम शहरियों पर गोलियां बरसाने लगे। गुज़िश्ता 2 रोज में 3 अफराद को कत्ल कर दिया गया। रवां साल जराइम की शरह में 25% इजाफा हुआ है। उस्मान मुजफ्फर की रिपोर्ट देखते हैं। इस्लामाबाद में कातिल बेलगाम। वफाकी दारुल हुकूमत में 2 रोज में 3 अफराद कत्ल। जराइम पेशा अफराद सरेआम फायरिंग करने लगे। इस्लामाबाद में 2 रोज के दौरान फायरिंग के 2 मुख्तलिफ वाकयात में 3 अफराद कत्ल, 4 जख्मी हुए। वफाकी दारुल हुकूमत में रवां साल से अब तक कत्ल, इक़दाम कत्ल, ज़राब जबर, अगवा के वाकयात बढ़ने से शहरी गैर महफूज हो गए। सबसे बड़ी जो वजह है वो बेरोजगारी है। बेरोजगारी की सताई अवाम ऐसी एक्टिविटीज करने पर मजबूर हो जाती है। जराइम की रोकथाम के लिए पुलिस कुछ नहीं कर सकती और आप देख रहे हैं पुलिस तो उल्टा दहशतगर्द पैदा ही कर रही है। ठीक है ना, एक बंदे के साथ नाइंसाफी है उसको सही तरह से उल्टा होता है ऐसे है कि जिसके साथ नाइंसाफी होती है ना, पुलिस वाले पैसे दूसरी पार्टी अगर दे देना वो उसी को उठा के ले जाते हैं और वही मुजरम बन जाता है उल्टा। प्रॉपर्टी डीलर राशिद 3 रोज कबल थाना I9 की हदूद में कत्ल होने वाले निजी हाउसिंग सोसाइटी के मालिक मिर्जा नवीद का करीबी साथी था। पुलिस के मुताबिक मुलव्विस मुल्ज़िमान को कानून के शिकंजे में लाने के लिए तश्कील दी गई टीमें काम कर रही हैं। उस्मान मुजफ्फर, आज न्यूज, इस्लामाबाद। रायमंड में नामालूम कार सवारों की फायरिंग से सुंदर इंडस्ट्रियल एस्टेट का सिक्योरिटी गार्ड जाँ बहक हो गया। पुलिस ने तहकीकात का आगाज कर दिया। रायविंड कत्ल होने वाले सिक्योरिटी गार्ड की शिनाख्त नदीम सरफराज के नाम से हुई, जो जड़ावाला का रिहायशी था। मकतूल अपनी फैमिली के हमरा रायविंड के इलाके में रिहायश पजीर था। जराये का कहना है नामालूम कार सवारों ने पुरानी दुश्मनी की बिना पर नदीम सरफराज को कत्ल किया। क्राइम सीन यूनिट ने मौका पर पहुंचकर शवाहिद जमा कर लिए। पुलिस का कहना है कि वाकई की तहकीकात का आगाज कर दिया है। मुल्जिमान को जल्द गिरफ्तार कर लेंगे। साइबर क्राइम विंग गुजरांवाला ने ओलंपियन तलहा तालिब के वालिद से फ्रॉड करने वाले मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है। गुजरांवाला में साइबर क्राइम विंग की जानिब से ये कार्रवाई की गई, जिसके नतीजे में ओलंपियन तलहा तालिब के वालिद से फ्रॉड करने वाला मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया है। मुलजिम शहजाद ने पीए वजीर हवाबाजी बनकर तलहा तालिब के वालिद को फोन किया। मुलजिम ने गाड़ी गिफ्ट करने का कहकर 3.5 लाख का फ्रॉड किया था। तलहा तालिब के वालिद ने वजीर आजम पोर्टल में शिकायत दर्ज करवाई थी। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हमारे नुमाइंदे राजा भी अब अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, यहाँ साइबर क्राइम विंग ने लाहौर में कामयाब कार्रवाई करते हुए ओलंपियन तलहा तालिब के वालिद से फ्रॉड करने वाले मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है। इसके खिलाफ मुकदमा जो है वो दर्ज कर लिया गया है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि मुलजिम ने वफाकी वजीर हवाबाजी का PRO बनकर जो है वो तलहा तालिब के वालिद से कहा था कि उनको
गाड़ी जो है वो गिफ्ट की जा रही है और इसके लिए तकरीबन 3.5 लाख रुपए टैक्स जो है वो जमा करवाना है। तो मुलजिम ने जो है वो 3.5 लाख रुपए दहाए थे, जिस पर साइबर क्राइम विंग ने यहाँ कामयाब कार्रवाई करते हुए मुलजिम को गिरफ्तार किया। जी, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। जलालपुर पीरवाला के सहूलत बाजार में 430 रुपए में फरोख्त होने वाला 10 किलोग्राम का आटे का थैला अब 540 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। मजीद जानते हैं मुजफ्फर अयाज ताहिर से। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ जलालपुर पीरवाला में। जलालपुर पीरवाला में सहूलत बाजार बनाया गया है इस आवाम की सहूलत के लिए, मगर सिर्फ यहाँ पर आटा मिल रहा है, बाकी कोई आइटम नहीं मिल रहा। अगर आटे की बात करें तो आटा पहले 430 रुपए फी 10 किलो मिलता था, अब 540 रुपए फी 10 किलो मिल रहा है, जो कि गरीब आवाम के लिए एक बहुत बड़ा जुल्म है। जो शहरी हैं वो बहुत ज्यादा परेशान हैं महंगाई की वजह से। मेरे साथ कुछ शहरी भी मौजूद हैं, मजीद इनसे जानते हैं। किसी किस्म की कोई अशिया यानी के पैकेज के साथ नहीं है सस्ते बाजार के अंदर, और अगर आटा है तो गरीब आवाम को 430 रुपए का मिलने की बजाय अब उसका भी रेट बढ़ा दिया गया है, जिसकी वजह से गरीब आवाम आटे से भी मुतासिर हो चुकी है। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है कि गरीब आदमी 3 वक्त की रोटी खाने के लिए आटे का रेट कम किया जाए, घी का रेट कम किया जाए और चीनी का रेट कम किया जाए, ताकि गरीब आदमी को रिलीफ मिल सके। जी, महकमा पब्लिक हेल्थ की नाअहली की वजह से घरों की नई आबादी में पानी की किल्लत शिद्दत इख्तियार कर गई। गुज़िश्ता 8 दिन से पानी न आने से लोग बूंद बूंद के लिए तरस गए हैं। अहले इलाका ने पानी के खाली बर्तन उठाकर एहतजाज शुरू कर दिया। मजीद तफसीलात अमरलाल से। बिल्कुल, घरों के नई आबादी में गुज़िश्ता 8 दिन से पानी न होने की वजह से लोग पानी की बूंद बूंद के लिए तरस रहे हैं। आज मजबूर होकर उन्होंने नई आबादी के रहायशियों ने एहतजाज शुरू कर दिया। इनका यही कहना है कि गुज़िश्ता 8 दिन से पानी न होने की वजह से हम घरों में परेशान हैं, घरों में खाने पीने के लिए भी परेशान हैं, लेकिन महकमे पब्लिक हेल्थ हमारी सुनने के लिए तैयार नहीं है। इस वक्त पानी न होने के खिलाफ बच्चे हो, छोटे हो या बड़े हो, वो नई आबादी में ही एहतजाज शुरू कर दिया है और खाली बर्तन उठाकर एहतजाज कर रहे हैं। कुछ यहाँ लोग मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। एक हफ्ता गुजर गया है, हमारे नई आबादी में हजारों लोग रहते हैं। हमने बार बार पब्लिक हेल्थ को बोला है कि पानी दो हमको, तो हम आला इदारों के अपील करते हैं कि खुदारा कि हमारे नई आबादी पे थोड़ा नजर करम की जाए, जो क्योंकि इधर पब्लिक हेल्थ के जो मुलाजिम रखे हैं, वडेरों के रखे हैं, जैसे बोलते हैं ऐसे करते हैं। तो हम खुदारा हाथ मांग के बोलेंगे इन बच्चों पे रहम करो और हमारी नई आबादी को पानी दो। पानी यहाँ पर नहीं है, बहुत टाइम से, ये 8-10 दिन हो गए पानी के लिए हम बहुत तकलीफ में करके आप पानी का कोई इंतजाम करें। ये वडेरों की वजह से सारे मुलाजिम उनके रखे हुए हैं, वो जैसे कहते हैं वो करते हैं। हमारे पास तो पानी पीने का भी नहीं है, नाना धोना तो अलग की बात है। निजाम है वो जरा धर्म भरम है। लोग जो यहाँ पे रहते हैं कम्युनिटी में कितने प्रॉब्लम्स होते हैं, पानी के बगैर किस चीज का गुजारा। यहाँ पे तो जर भी नहीं है कि हम जर के पानी वगैरह कोई अरेंजमेंट करें। मुलाजमीन है अर्लियर जाते हैं स्कूलों में या कोई कहाँ पे अपनी जॉब पे जाते हैं, नहाने के लिए हाथ में धोने के लिए पानी नहीं है। और दूसरा तारीख है ये नई आबादी के, भाई यहाँ पे 2 बजे के बाद ही रात को पानी आता है। भाई कब लाइट होती है यहाँ पे? एक तो इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम है, लाइट होती नहीं है, पानी 2 बजे डायरेक्टली टैंक्स में आता नहीं है। फिर वहाँ पे बंदा कौन जागेगा जो जाके रात को 2 बजे पानी चलाएगा। और हफ्ता 10 दिन हो गए तकरीबन पानी आ नहीं रहा। ये देखें आप, छोटे छोटे बच्चे जो बैठे हैं इनको देखें, इनके हाथों में बोतल्स हैं, कहाँ से हम पानी की बोतल्स लाएंगे। ये थे रायशी और शहरीन का यही कहना है कि महकमे पब्लिक हेल्थ की नाअहली की वजह से जहाँ से ये पानी की लाइनें आती है वहाँ वाल जो है वो खराब हो चुके हैं। अब महकमे पब्लिक हेल्थ जहाँ करोड़ों लाखों रुपए फंड तो लेती है, लेकिन वो काम करने के लिए तैयार नहीं है। इसी वजह से पानी का बहरान जो शिद्दत इख्तियार कर गया है, लोग सड़कों पर निकल आ चुके हैं। बच्चे हो, छोटे हो, वो भी बर्तन उठाकर एहतजाज कर रहे हैं कि पानी क्यों नहीं है। वो हुक्मरानों से यही मांग रहे हैं कि आखिर पानी नहीं दोगे तो हमें सड़क नहीं चाहिए, हमें कोई गली नहीं पकी चाहिए, हमें पानी तो दो। बदीन के कब्रिस्तान का बुरा हाल है। कब्रिस्तान सीवरेज और बारिश के पानी से भर चुके हैं, जिसके बायस कब्रों को शदीद नुकसान होने लगा है। इसी पर मजीद जानते हैं आज न्यूज के नुमाइंदे इमरान अब्बास से। देखिए, जिला बदीन में होने वाली हालिया बारिशों ने जहां गलियों को, सड़कों को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया है, तो वहीं पर कब्रिस्तानों को भी ज्यादा नुकसान पहुंचाया है, क्योंकि बारिशों का पानी इन कब्रिस्तानों में जमा होने से कब्रें मिस्मार होने लगी हैं। साथ में सीवरेज का निजाम भी दरम बरम होने से जो गटर नालों का पानी है वो भी इन्हीं कब्रिस्तान में दाखिल होने से कब्रों को शदीद नुकसान होने लगा है। कब्रें मिस्मार हो रही है और मेन नाला खराब होने की वजह से पूरे इलाकों का जो गटर नालों का पानी है वो कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हो रहा है। आप जाके अंदर मोहल्लों में देखें कि गटर का पानी वापस आ रहा है। कई दिनों से, कई महीने हो गए हैं, आगे सफाई नहीं हो रही है।
علاقہ مکینوں کا یہی کہنا ہے کہ بارشوں کے پانی کے ساتھ جو گٹر نالوں کا پانی ہے وہ بھی بہت زیادہ ان قبروں کو نقصان دے رہا ہے، جس کے باعث قبرستان پورے پانی سے بھرے ہوئے ہیں۔ علاقہ مکینوں نے مطالبہ کیا ہے کہ جلد سے جلد ان قبرستانوں سے پانی کا اخراج کیا جائے تاکہ ان قبروں کو مزید نقصان نہ پہنچے۔ جی جیکب آباد میں میونسپل کمیٹی انتظامیہ کی غفلت کے باعث شہر کے گنجان آبادی والے علاقے شاہ قاضی محلہ میں گٹروں کا گندا پانی تالاب کا منظر پیش کر رہا ہے۔ مزید بتا رہے ہیں غلام عباس۔ ہاں جی بالکل، بات کی جائے اگر جیکب آباد میں عوامی مسائل کی تو جیکب آباد میں ڈرینیج سسٹم ناکارہ ہونے کے باعث جو ڈرینیج کا گندا پانی ہے وہ شہر کی گلیوں اور محلوں میں تالاب کا منظر پیش کر رہا ہے۔ شہریوں سے جب اس حوالے سے جب ہماری بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ 2 سال قبل ڈرینیج سسٹم کی بحالی کے لیے اربوں روپے منظور کیے گئے تھے، لیکن وہ ساری جو رقم تھی وہ کرپشن کی نظر ہو گئی، جس کے باعث جیکب آباد شہر کا جو ڈرینیج سسٹم ہے وہ آج بھی ناکارہ ہے اور شہری جو ہے اب عذاب میں مبتلا ہے۔ شہریوں نے حکام بالا سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ وہ نوٹس لے کر یہ گندے پانی کی نکاسی کو یقینی بنائیں تاکہ جو شہری ہے وہ بڑے عذاب سے بچ سکے۔ جی سانگھڑ کی تحصیل شہداد پور میں حکومت وقت کی جانب سے محکمہ پبلک ہیلتھ کے زیر اہتمام کروڑوں روپے کی لاگت سے دی جانے والی واٹر سپلائی اسکیم شہریوں کو فائدہ نہ دے سکی۔ شہری آج بھی زیر زمین پانی پینے پر مجبور ہیں۔ مزید جانتے ہیں آئی نیوز کے نمائندے عبد الرحمان خاص خیلی سے۔ جی بالکل، میں اس وقت ضلع سانگھڑ کی تحصیل شہداد پور کے علاقے اس واٹر سپلائی اسکیم یعنی کہ میگا پروجیکٹ والی اسکیم پر موجود ہوں۔ یہ اسکیم سابقہ منسٹر پاکستان پیپلز پارٹی کے مرحوم عبدالسلام تھیم کی جانب سے شہداد پور کے شہریوں کو دی گئی تھی۔ یہ قصور ہے سرکار کا، انتظامیہ کا، اور جو آفیسر بیٹھے ہوئے ہیں یہ کیا ہوتا ہے، ٹھیکہ ہوتا ہے۔ آپ کو پتا ہے پاکستان میں جو جیسے ٹھیکہ ہوتا ہے منسٹر کمیشن ہے، سارے کمیشن ایم پی اے کے پاس، ایم این اے کے پاس، اور جو کرتا دھرتا ہوتا ہے ڈپارٹمنٹلی وہی کمیشن لیتے ہیں، ان کا منسٹر بھی کمیشن لیتا ہے۔ کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، یہاں سے بیماریاں لگتی ہیں اس پانیوں سے۔ جب اگر سپلائی میں آئے تو اچھا پانی تو بندہ ادھر کیوں رلنے آئے۔ اور زور مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر اس واٹر سپلائی کی اسکیم کا نوٹس لیا جائے، اس اسکیم کو فعال بنا کر شہداد پور کے شہریوں کو صاف پینا کا پانی پہنچایا جائے۔ عبد الرحمان خاص کے لیے آج نیوز سانگھڑ۔ سوات میں خواتین کے حقوق کی علمبردار تبسم عدنان کو عالمی خواتین امن ایوارڈ کے لیے نامزد کر دیا گیا۔ ان کا انتخاب 30 ملکوں کی خواتین میں سے کیا گیا ہے۔ انور انجم کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ سوات سعید الشریف سے تعلق رکھنے والی خواتین جرگہ کی سربراہ تبسم عدنان کو خواتین کے حقوق کے لیے کام کرنے پر دنیا بھر کی 30 ممالک میں پاکستان سے پہلی بار انٹرنیشنل خواتین پیس بلڈنگ ایوارڈ 2021 کے لیے نامزد کر دیا گیا ہے۔ مجھے یہ ایوارڈ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ادارے USIP کی طرف سے ملا ہے اور وہ ہر سال وومن پیس بلڈنگ ایوارڈ ایک ایسی عورت کو دیتے ہیں جو امن پہ کام کرتی ہے، اور مجھے اس لیے ملا ہے کیونکہ میں عورتوں کے حقوق کے لیے کام کرتی ہوں۔ تبسم عدنان نے 2013 میں پہلی بار خواتین کے مسائل حل کرنے کے لیے جرگہ بنایا تھا، جس میں اب تک 3000 سے زائد جرگے کیے گئے ہیں۔ وراثت کی کیسز آتے ہیں، اس میں جو ہے خلا طلاق کی کیسز آتے ہیں، اس میں وائلنس کی کیسز آتے ہیں، جو خودکشیوں کے نام پر جو وائلنس ان پہ ہوا ہوتا ہے اور پھر اسے خودکشی کا نام دیا جاتا ہے۔ ہم نے قبر کشائیاں بھی کروائی ہیں، ہم نے جو ہے ریپ کیسز بھی کیے ہیں، سورا پہ بھی کام کیا ہے۔ تبسم عدنان خواتین کے ساتھ ساتھ مردوں کی مسائل بھی جرگے کے ذریعے حل کرنے میں پیش ہے۔ وہ اس سے پہلے بھی کئی نیشنل اور انٹرنیشنل ایوارڈ اپنی نام کر چکی ہے۔ خواتین پیس بلڈنگ کے لیے تبسم عدنان کی نامزدگی نہ صرف سوات بلکہ پورے ملک کے لیے باعث فخر ہے۔ انور انجم، آج نیوز سوات۔ لذیذ مچھلی سے لطف اندوز ہونے کے لیے پشاور کے شہریوں نے سردیاب کا رخ کر دیا۔ کوئی گرل مچھلی سے تو کوئی کڑھائی مچھلی کے مزے لے رہا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں اعظم رحمان۔ شہرسدہ کا تفریحی مقام سردریاب اور سردریاب کی مشہور مچھلی، جو کھائے ایک بار وہ آئے یہاں بار بار۔ شہری دور دراز کے علاقوں سے سردریاب سے پکڑی جانے والی مچھلیاں کھانے آتے ہیں۔ کوئی شیر مائی کھا رہا ہے تو کوئی مار شیر۔ ماشیر مچھلی ادھر گریل میں پکاتا ہے، نمکین ہے، بہت اچھا ہے۔ گریل میں کھایا، الحمدللہ گریل میں بہت مزیدار ہے،
تو الحمدللہ یعنی یہ اس علاقے کا مشہور تحفہ ہیں. جو ساتھی ہمارے قریب دور سے آتے ہیں ہم یہ اس کو یہ تحفہ دیتے ہیں. کیا وہ جی صدریاب جاتے ہیں ادھر ہم مچھلی کھلاتے ہیں. ریٹ بھی صحیح لگاتے اور کھانا بہت زبردست قسم بناتے ہیں. لوگ مزہ بھی لیتے. مہنگائی بھی اسی نہیں ہے, دھوکہ بھی ادھر بھی زیادہ نہیں ہے. مچھلی بنانے والے دکانداروں کا کہنا ہے کہ مچھلی کے ذائقے دار ہونے کا راز یہ ہے کہ وہ دیسی مسالے استعمال کرتے ہیں. ہم بازار سے یہ ایسے خریدتے, خود ہی مشین پہ مارتے, ادھر مچھلی پہ لگاتے. بازار سے تیار مسالہ نہیں لاتے. کوئی دوستوں کے ہمراہ تو کوئی فیملی کے ہمراہ لذیذ مچھلی سے لطف اندوز ہوتا ہے. کیمرمین منیب گل کے ساتھ اعظم رحمان, آج نیوز, پشاور. خبریں اور بھی ہیں, شامل کریں گے ایک بریک کے بعد. آج کے ساتھ ویلکم بیک. رائیونڈ میں بڑے بڑے پلازے تو بنا دیے گئے لیکن ان میں پارکنگ کی جگہ نہ بنائے جانے کے باعث گاڑیاں سڑکوں پر پارک کی جاتی ہیں, جس کے باعث ٹریفک کا نظام معطل رہنے لگا ہے. مزید جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے آصف نعیم شیخ سے. جی بالکل, ضلعی انتظامیہ اور میٹروپولیٹن کارپوریشن کی نااہلی کی وجہ سے رائیونڈ کے تمام پلازہ جات میں اس وقت پارکنگ کی جگہ نہیں چھوڑی گئی, جس کی وجہ سے ٹریفک کا نظام کئی گھنٹے معطل رہتا ہے. شہر کے تمام اہم شاہراہوں, سندر روڈ, مانگا روڈ, ریلوے روڈ, اسی طرح لاہور روڈ پر جتنے بھی پلازے تعمیر کیے گئے ہیں ان کے آگے سے پارکنگ کی جگہ نہیں چھوڑی گئی اور موٹر سائیکلیں, کاریں, گاڑیاں وہاں پہ کھڑی ہو جاتی ہیں, جس کی وجہ سے ٹریفک کا نظام معطل رہتا ہے. اس حوالے سے ٹریفک پولیس نے بھی کئی بار کمپین چلائی ہے لیکن اس کے بارے میں ضلعی انتظامیہ بالخصوص میٹروپولیٹن کارپوریشن نے کوئی اس پہ حکمت عملی نہیں اپنائی اور نہ ہی ان مالکان کے خلاف کوئی کارروائی عمل میں لائی گئی ہے, جس کی وجہ سے ٹریفک کا نظام بری طرح متاثر رہتا ہے. اور یہ مالکان ان جگہ کو رینٹ آؤٹ کر رہے ہیں اور وہاں سے بھاری کرایہ وصول کر رہے ہیں. دوسری بات میں اس حوالے سے آپ کو مزید بتاتا چلوں کہ پارکنگ کے علاوہ جو فٹ پاتھ بنائے گئے ہیں پیدل چلنے کے لیے وہاں پہ بھی ٹھیلے اور پتھارے قائم کر دیے گئے ہیں. پیدل چلنا لوگوں کے لیے محال ہو چکا ہے. شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ میٹروپولیٹن کارپوریشن افسران اور کمشنر لاہور اس کا فوری نوٹس لیں. پاکستان ریلوے سکھر کی جانب سے شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا, جس کے تحت 1.5 لاکھ سے زائد پودے لگائے جائیں گے. مزید جانتے ہیں سکھر میں آج نیوز کے نمائندے جمیل مغل سے. جی, پاکستان کو گرین کرنے کے لیے وزیر اعظم کی ہدایت پر پاکستان ریلوے سکھر ڈویژن کی جانب سے شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے. ڈی ایس ریلوے شعیب احمد نے آج ڈی ایس آفس میں پودا لگا کر اس مہم کا آغاز کیا ہے اور یہ مہم جو ہے پورے سکھر ڈویژن ریلوے میں جو ہے کی جائے گی. اس وقت میں سب موجود ہیں ڈی ایس سکھر, اور اس میں جو ٹوٹل ریلویز کو پرائم منسٹر کی طرف سے ہمارے ٹارگٹ جو ملا ہوا ہے وہ تقریباً 10 لاکھ پودوں کا ہے. تو اس میں 10 لاکھ میں سے نا 1.5 لاکھ ہم نے لگانے ہیں. سکھر ڈویژن ہے, 7 ڈویژنز ہیں جیسے آپ کو پتا ہے. تقریباً 20,000 پودے ہم لگا چکے ہیں. اس سال جو باقی ریمیننگ ہیں اس میں ہماری کوشش یہ ہے کہ وہ ٹریز لگائیں جو کہ بینیفیشل بھی ہوں. یہ مورنگا ٹری آپ کو پتا ہے, یہ میریکل ٹری بھی کہتے ہیں, ڈاکٹر ٹری بھی کہتے ہیں. تو ایک طرح سے یہ بہت ہی ہماری نظر میں کہ یہ ٹریز لگائے جائیں اور وہ لگائے جائیں جس کا بینیفٹ بھی ہو. ان کا کہنا ہے کہ پودے لگانے سے جو ہے آب و ہوا میں جو ہے فرق پڑے گا, جو موئسچرائزر ہے وہ بھی بہتر ہوگا. تو یوں 1.5 لاکھ پودے جو ہے لگانے کا مہم کا آغاز ہو گیا ہے, جو مہم 1.5 لاکھ پودے لگانے تک جاری رہے گی. جی, لاڑکانہ کے شہریوں کے درینہ مسائل حل کرنے کے لیے بیگم نصرت بھٹو لائبریری ہال میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا. کھلی کچہری میں شہریوں کی شرکت کم جبکہ سرکاری ملازمین کی تعداد بڑی موجود تھی, جس پر صوبائی وزیر اسماعیل راہو نے متعلقہ افسران کو فوری طور پر عوام کے مسائل حل کرنے کی ہدایت دی. بلیٹن میں اب تک کے لیے اتنے ہی. مزید اپڈیٹس کے لیے وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ aaj.tv. آج کے ساتھ